सब्सक्राइब कीजिए नंबर 1 इस्लामिक इस्लाम को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट इंफॉर्मेटिव वीडियोस सबसे पहले। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आदाब दुआ, दुरूद शरीफ की फजीलत। सरवर ज़ीशान मक्की मदनी सुल्तान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है, दुआ अल्लाह पाक से हिजाब में है, यानी कबूल नहीं होती जब तक मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर दुरूद न भेजा जाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। दुआ का तरीका मुस्तफ़ा ने सिखाया। हजरत सैयदना अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम एक ऐसे शख्स की इयादत के लिए तशरीफ ले गए जो बहुत कमजोर हो चुका था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया, क्या तुम अल्लाह पाक से कोई दुआ करते थे? उसने अर्ज की, जी हाँ, मैं ये दुआ करता था, ए अल्लाह अज़्ज़ वजल, अगर तू मुझे आखिरत में कोई सजा देने वाला है तो वो दुनिया में ही दे दे। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुभान अल्लाह, तुम इसे बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखते, तुम यूं क्यों नहीं कहते, ऐ हमारे रब, हमें दुनिया और आखिरत में भलाई अता फरमा और हमें दोज़ख के अज़ाब से बचा। फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उसके लिए दुआ की तो अल्लाह पाक ने उसे शिफा अता फरमा दी। दुआ की अहमियत व फजीलत। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, दुआ की अहमियत हर मुसलमान जानता है। हमें अल्लाह पाक से क्या, किन अल्फाज से, किस तरह मांगना चाहिए, इसकी अहमियत का अंदाजा बयान करदा हदीस पाक से लगाया जा सकता है। हमारा खालिक व मालिक अज़्ज़ वजल कैसा करीम है कि मांगने वालों से खुश होता है और ना मांगने वालों पर गज़ब फरमाता है। लिहाजा हमें चाहिए कि अल्लाह करीम से अपनी हाजात और खैर तलब करते रहें। अल्लाह पाक से खैर तलब करने को दुआ कहते हैं और दुआ न सिर्फ इबादत है बल्कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ इबादत का मग़ज़ है और दुआ मोमिन का हथियार, दीन का सुतून और आसमान व जमीन का नूर है। नंबर 3, दुआ ऐसी इबादत है जो इस बात का एहसास दिलाती है कि गोया बंदा अल्लाह पाक से हम कलाम है। दुआ के जरिए ही बंदा अल्लाह करीम की बारगाह में अपनी हाजात व जरूरियात पेश करता है। दुआ बंदे को अपने करीम रब की जनाब में पहुंचाती, उसके हुजूर आजिज़ी करवाती और उसकी अज़मतों का कलिमा पढ़वाती है। जिसे दुआ की तौफीक दी गई उसे बहुत बड़ी खैर की तौफीक दी गई और उसके लिए भलाई के दरवाजे खोल दिए गए, और जिसके लिए दुआ का दरवाजा बंद हो गया उसके लिए खैर व आफियत का दरवाजा बंद हो गया। दुआ से पहले अच्छी अच्छी नीयतें। दुआ जब इतनी अहम इबादत है तो इससे पहले अच्छी अच्छी नीयतें भी जरूर कर लेनी चाहिए, क्योंकि बगैर नीयत के किसी भी अमल खैर का सवाब नहीं मिलता। जितनी अच्छी नीयतें ज्यादा होंगी उतना ही सवाब भी ज्यादा मिलेगा। दुआ मांगने से पहले की चंद नीयतें मुलाहिजा कीजिए। नंबर 1, अल्लाह पाक की रिजा पाने और सवाब कमाने के लिए दुआ करूंगा। नंबर 2, दुआ करके हुक्म कुरआनी, उदऊनी अस्तजिब लकुम, तर्जमा कंजुल ईमान, मुझसे दुआ करो मैं कबूल करूंगा, पर अमल करूंगा। नंबर 3, अहदीस मुबारका में बयान करदा दुआ के फजाइल पाऊंगा। नंबर 4, बतकल्लुफ मुकफ़ा व मुसज्जा अल्फाज से बचूंगा। नंबर 5, दिखलावे के रोने से परहेज करूंगा। नंबर 6, दुआ में खुशू व खुजू पैदा करने की कोशिश करूंगा। नंबर 7, दुआ के ज़ाहिरी व बातिनी आदाब का लिहाज रखूंगा। नंबर 8, दुआ का आगाज हम्दे इलाही और दुरूद शरीफ से करूंगा। नंबर 9, इख्तिताम पर आयत दुरूद पढ़कर दुरूद शरीफ पढ़ूंगा। नंबर 10, अशआर पढ़ते हुए इखलास पर नजर करूंगा। नंबर 11, दुआ का इख्तिताम इन आयात पर करूंगा, सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दुआ के आदाब को पेशे नजर रखिए। दुआ की अहमियत और फजीलत के
پیش نظر اس کے آداب کا جاننا اور دوران دعا انہیں بجا لانا ضروری ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ انسان کو دنیاوی بادشاہ یا کسی بھی عہدے دار وغیرہ سے کوئی غرض یا حاجت ہو تو انتہائی ادب و احترام اور توجہ کے ساتھ اس کو اپنی درخواست پیش کرتا ہے، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ اگر لاپرواہی اور غفلت سے کام لیا تو بات نہیں بنے گی۔ غور تو کیجئے، جب دنیاوی بادشاہوں، ان کے درباروں اور عہدہ داروں کے پاس جانے کے آداب بجا لانے کا یہ عالم ہے، تو اللہ پاک جو بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے، اس کی بارگاہ میں اپنی حاجت پیش کرنے میں کس قدر اہتمام ہونا چاہیے یہ ہر ذی شعور سمجھ سکتا ہے۔ لہذا جب بھی دعا مانگے تو انتہائی توجہ اور یکسوئی کے ساتھ دعا کے آداب بجا لاتے ہوئے مانگیے، انشاء اللہ عز و جل دعا قبول ہوگی۔ دعا میں الفاظ کا انتخاب، دعا کے دوران بہترین الفاظ کا چناؤ بندے کو کسی مصیبت و پریشانی سے نجات دلا سکتا ہے، اور غیر محتاط الفاظ بندے کو آزمائش میں بھی مبتلا کر سکتے ہیں، جسے اس واقعے سے سمجھا جا سکتا ہے۔ بنی اسرائیل میں بسوس نام کا ایک شخص تھا، اسے حکم ہوا کہ تیری 3 دعائیں قبول ہوں گی۔ اس نے اپنی بیوی کے لیے بنی اسرائیل کی سب سے خوبصورت عورت بن جانے کی دعا کی۔ اس کی بیوی بنی اسرائیل کی خوبصورت ترین عورت بن گئی، مگر خوبصورتی کے غرور نے بیوی کو شوہر کا نافرمان بنا دیا۔ تنگ آ کر بسوس نے اسے بھونکنے والی کتیا بن جانے کی بددعا دی، یہ بھی فوراً قبول ہوئی اور وہ کتیا بن گئی۔ بسوس کے بیٹوں نے اپنی ماں کی حالت دیکھ کر باپ سے سفارش کی تو اس نے دعا کی، الہی اسے پہلے والی شکل و صورت عطا کر دے۔ یہ دعا بھی قبول ہوئی اور اسے پہلے جیسی صورت عطا کر دی گئی۔ یوں بسوس نے لفظوں کا غلط انتخاب کر کے قبولیت سے سرفراز ہونے والی 3 دعائیں ضائع کر دیں۔ علماء کرام کثرہم اللہ السلام نے دعا کے کچھ آداب بیان فرمائے ہیں۔ با طہارت ہو، قبلہ کی جانب رخ ہو، مکمل توجہ کے ساتھ دعا کرے، دعا کے اول و آخر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھے، ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھائے اور اپنی دعا میں مسلمانوں کو بھی شامل کرے۔ قبولیت دعا کے لمحات، مثلا جمعہ کے دن خطبے کے وقت، بارش برستے ہوئے، افطار کے وقت، رات کے تہائی پہر اور ختم قرآن کی مجلس وغیرہ کا لحاظ کرے۔ دعا میں ہاتھ اٹھانے کا طریقہ، حضرت سیدنا علامہ اسماعیل حقی علیہ رحمۃ اللہ القوی فرماتے ہیں، افضل یہ ہے کہ دعا میں دونوں ہاتھوں کو پھیلائے اور ان کے درمیان فاصلہ رکھے، اگرچہ قلیل ہو، ایک ہاتھ کو دوسرے ہاتھ پر نہ چڑھائے۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ دعا شروع کروانے سے پہلے ہاتھ اٹھانے کے آداب اس طرح بیان فرماتے ہیں۔ دعا کے آداب میں سے ہے کہ جب بھی دعا مانگیں تو نگاہیں نیچی رکھیں، ورنہ نظر کمزور ہو جانے کا اندیشہ ہے۔ دعا کے لیے دونوں ہاتھ اس طرح اٹھائیں کہ سینے کی سیدھ میں رہیں، کندھوں کی سیدھ میں، چہرے کی سیدھ میں، یا اتنے بلند ہو جائیں کہ بغل کی سفیدی نظر آ جائے۔ چاروں صورتوں میں ہتھیلیاں آسمان کی طرف پھیلی ہوئی رکھیں کہ دعا کا قبلہ آسمان ہے۔ کن باتوں کی دعا کرنا منع ہے؟ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، دعا کرنے والے کو یہ بھی علم ہونا چاہیے کہ اللہ کریم کی بارگاہ سے کیا مانگنا ہے اور کس طرح مانگنا ہے۔ بسا اوقات ممنوع و ناجائز چیزوں کی دعا مانگی جا رہی ہوتی ہے، اور کبھی دعا تو جائز چیزوں کے متعلق ہوتی ہے، مگر الفاظ ایسے استعمال کیے جاتے ہیں جو اللہ پاک کی شان کے لائق نہیں ہوتے، اور کبھی عافیت مانگنے کے بجائے آفت مانگی جا رہی ہوتی ہے، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک دعا مانگنے والے شخص کو یہ کہتے سنا، الہی میں تجھ سے صبر مانگتا ہوں۔ فرمایا تو آفت مانگ رہا ہے، اللہ عز و جل سے عافیت مانگ۔ اس حدیث پاک کے تحت مشہور مفسر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علیہ رحمت الحنان فرماتے ہیں، معلوم ہوا کہ دعا کے الفاظ بھی اچھے چاہیے اور نیت بھی اعلیٰ، وہاں لفظ کے ساتھ نیت بھی دیکھی جاتی ہے۔ آزمائش
आजमाइश मत मांगिए। हजरत सैयदना इमाम मोहम्मद बिन इदरीस शाफई रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने एक बीमारी में यूं दुआ की, या अल्लाह अज़्ज़ वजल, अगर तेरी रिजा इसी में है तो इस बीमारी में इजाफा कर दे। ये दुआ सुनकर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के उस्ताद हजरत इमाम मुस्लिम बिन खालिद जंजी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, ए मोहम्मद रुक जाओ, अल्लाह पाक से सेहत का सवाल करो, मैं और तुम आजमाइश बर्दाश्त करने वाले लोगों में से नहीं हैं। जिन बातों की दुआ करना मना है उनसे मुतालिक दावत इस्लामी के इशाती इदारे मकतबतुल मदीना की किताब फज़ाइल दुआ से चंद मदनी फूल पेशे खिदमत है। नंबर 1, दुआ में हद से ना बढ़े, जैसे अंबिया किराम अलैहिस्सलाम का मर्तबा मांगना या आसमान पर चढ़ने की तमन्ना करना, नीज दोनों जहां की सारी भलाइयां और सब की सब खूबियां मांगना भी मना है कि इन खूबियों में मरातिबे अंबिया अलैहिस्सलाम भी हैं जो नहीं मिल सकते। लिहाजा यूं नहीं कह सकते कि दोनों जहां की सारी भलाइयां अता फरमा। अलबत्ता ये दुआ की जा सकती है कि हमें दीनों दुनिया की भलाई अता फरमा। नंबर 2, जो मुहाल यानी नामुमकिन या करीब बा मुहाल हो उसकी दुआ ना मांगे। लिहाजा हमेशा के लिए तंदुरुस्ती व आफियत मांगना कि आदमी उम्र भर कभी किसी तरह की तकलीफ में ना पड़े, ये मुहाल आदि की दुआ मांगना है। लिहाजा यूं नहीं कह सकते कि कोई मुसलमान कभी भी बीमार ना हो। अलबत्ता ये दुआ की जा सकती है कि हमारे बीमारों को अच्छा कर दे। यूं ही लंबे कद के आदमी का छोटा कद होने या छोटी आंख वाले का बड़ी आंख की दुआ करना ममनू है कि ये ऐसे अमर की दुआ है जिस पर कलम जारी हो चुका है, यानी इसका फैसला हो चुका है। लिहाजा अब इस पर सब्र करते हुए दुआ न करे। नंबर 3, गुनाह की दुआ ना करे कि मुझे पराया माल मिल जाए, कि गुनाह की तलब करना भी गुनाह है। नंबर 4, कत्ए रहम यानी अजीजों से ताल्लुक तोड़ने की दुआ न करे। मसलन यूं ना कहे फुला व फुला रिश्तेदारों में लड़ाई हो जाए। नंबर 5, अल्लाह अज़्ज़ वजल से सिर्फ हकीर चीज ना मांगे कि परवरदिगार अज़्ज़ वजल गनी है। मसलन दुनिया हकीर व जलील है, जरूरत से जायद इसकी तलब नापसंदीदा है। लिहाजा दुआ में बस माल और दौलत की कसरत की तलब करना और आखिरत की बेहतरी का बिल्कुल भी सवाल ना करना हकीर चीज मांगना है जिसकी मुमानात है। नंबर 6, रंजो मुसीबत से घबराकर अपने मरने की दुआ न करे कि मुसलमान की जिंदगी उसके हक में गनीमत है। अलबत्ता यूं दुआ की जा सकती है कि खुदाया मुझे जिंदा रख जब तक जिंदगी मेरे हक में बेहतर है, और मुझे वफात दे जिस वक्त मौत मेरे हक में बेहतर हो। लिहाजा ये दुआ नहीं कर सकते कि ए अल्लाह अज़्ज़ वजल, अब तो मसाइब आलाम यानी तकलीफों ने कमर तोड़ डाली, सब्र का पैमाना भी जवाब दे गया, लिहाजा ए मौला अब मौत देकर इन तकालीफ से छुटकारा दे दे। नंबर 7, बेगरज शरई यानी शरई इजाजत के बगैर किसी के मरने और खराबी यानी बर्बादी की दुआ ना करे। अलबत्ता अगर किसी काफिर के ईमान ना लाने पर यकीन या जन्ने गालिब हो और उसके जीने से दीन का नुकसान हो, या किसी जालिम से तौबा और जुल्म छोड़ने की उम्मीद न हो और उसका मरना तबाह होना मखलूक के हक में मुफीद हो, तो ऐसे शख्स पर बद्दुआ करना दुरुस्त है। नंबर 8, किसी मुसलमान को ये बद्दुआ ना दे कि तू काफिर हो जाए, कि बाद उलमा के नजदीक ऐसी दुआ मांगना कुफ्र है, और तहकीक ये है कि अगर कुफ्र को अच्छा या इस्लाम को बुरा जानकर कहे तो बेशक कुफ्र है, वरना बड़ा गुनाह है कि मुसलमान की बदख्वाही यानी बुरा चाहना हराम है। खुसूसन ये बदख्वाही कि फुला का ईमान बर्बाद हो जाए तो सब बदख्वाहियों से बदतर है। नंबर 9, किसी मुसलमान पर लानत ना करे और उसे मरदूद व मलऊन यानी लानत किया गया न कहे, और जिस काफिर का कुफ्र पर मरना यकीनी नहीं उस पर भी नाम लेकर लानत न करे। यूं ही मच्छर, हवा, जमादात यानी बेजान चीजों, पत्थर, लोहा वगैरह और हैवानात पर लानत ममनू है। अलबत्ता बिच्छू वगैरह बाज जानवरों पर हदीस पाक में लानत आई है। नंबर 10, किसी मुसलमान को ये बद्दुआ ना दे कि तुझ पर खुदा का गजब नाजिल हो और तू भाड़ यानी आग या दोज़ख में दाखिल हो, कि हदीस शरीफ में इसकी मुमानियत वारिद है, यानी हदीस पाक में इस किस्म की दुआ से मना किया गया है।
نمبر 11 جو کافر مرا اس کے لیے دعائے مغفرت حرام و کفر ہے۔ نمبر 12 یہ دعا کرنا خدایا سب مسلمانوں کے سب گناہ بخش دے، یہ جائز نہیں کہ اس میں ان احادیث مبارکہ کی تکذیب یعنی جھٹلانا ہے جن میں بعض مسلمانوں کا دوزخ میں جانا وارد ہوا۔ البتہ یوں دعا کرنا ساری امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مغفرت یعنی بخشش ہو یا سارے مسلمانوں کی مغفرت ہو جائز ہے۔ دونوں دعاؤں میں فرق یہ ہے کہ پہلی دعا یعنی سب مسلمانوں کے سب گناہ بخش دیے جائیں، اس سے لازم آتا ہے کہ کوئی بھی مسلمان ایک لمحہ کے لیے بھی دوزخ میں نہ جائے، حالانکہ بعض مسلمانوں کا اپنے گناہوں کے سبب دوزخ میں جانا طے شدہ ہے، لہذا ان الفاظ سے دعا نہیں مانگ سکتے۔ جبکہ دوسری دعا ساری امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مغفرت یعنی بخشش ہو یا سارے مسلمانوں کی مغفرت ہو میں یہ قباحت یعنی برائی نہیں، کیونکہ اس میں فقط سارے مسلمانوں کے لیے مغفرت مانگی گئی ہے، اور یہ تو احادیث سے ثابت ہے کہ جہنم میں جانے والے مسلمانوں کی بھی بالآخر مغفرت کر دی جائے گی اور انہیں دوزخ سے نکال کر جنت میں داخل کیا جائے گا۔ نمبر 13 اپنے لیے اور اپنے دوست احباب اہل و مال اور اولاد کے لیے بد دعا نہ کرے، کیا معلوم کہ قبولیت کا وقت ہو اور بد دعا کا اثر ظاہر ہونے پر ندامت یعنی شرمندگی ہو۔ نمبر 14 جو چیز حاصل یعنی اپنے پاس ہو اس کی دعا نہ کرے، مثلا مرد یوں نہ کہے یا اللہ عز و جل مجھے مرد کر دے کہ استہزاء یعنی مذاق بنانا ہے، البتہ ایسی دعا جس میں شریعت کے حکم کی تعمیل یعنی شرعی حکم پر عمل کرنا یا عاجزی و بندگی کا اظہار یا پروردگار عز و جل اور مدینے کے تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت یا دین یا اہل دین کی طرف رغبت یا کفر و کافرین سے نفرت وغیرہ کے فوائد نکلتے ہوں وہ جائز ہے، اگرچہ اس امر کا حصول یقینی ہو، جیسے درود شریف پڑھنا، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے لیے مقام وسیلہ کی دعا کرنا، مسلمان ہونے کے باوجود اپنے لیے صراط مستقیم یعنی سیدھے راستے کی، اللہ و رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمنوں پر غضب و لعنت کی دعا کرنا۔ اللہ تعالیٰ کو کن ناموں سے پکارنا منع ہے؟ دعا مانگنے والے کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ کن ناموں کے ساتھ اللہ پاک کو پکار سکتے ہیں اور کن کے ساتھ نہیں۔ اللہ کریم کا فرمان عالی شان ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ۔ ترجمہ